बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए पाकिस्तान के शाहीनों ने एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी है और दुश्मन के परखच्चे उड़ा दिए हैं। दर्जनों के हिसाब से हलाकतें हुई हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान, चाइना और रूस ने मिलकर आखिरी धक्का जो है वो भारत को दे दिया है और भारत को नाज़रीन एक और बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन जो है वो डेवलपमेंट सामने आ रही है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान जो है वो फितनल हिंदुस्तान, फितनल ख़ारिज के ख़िलाफ़ और भारत के ख़िलाफ़, अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ एक ही वक्त में मुतअद्दिद महाज़ों के ऊपर इंगेज है। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान जो है वो अपने सारे के सारे दुश्मनों को एक साथ बड़े बड़े सरप्राइजेस देने में भी कोई आप यूँ कह लीजिए कि सानी नहीं रखता है। जिस तरह से पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान को धोया, अब अफ़गान तालिबान जो हैं वो फिर मिन्नतें तरले करने पे मजबूर हुए हैं। पाकिस्तान ने जब उनकी एक नहीं मानी और पाकिस्तान ने कहा ठीक है बस फैसला हो गया कि अगर तुम लोग बाज नहीं आओगे तो फिर हम उसी डंडे से तुम्हें हाँकेंगे जिसके तुम मुस्तहिक हो। उसके बाद दोबारा से तुर्की ने राब्ता किया क्योंकि इन्होंने तुर्की से कहा जी कि हमारी एक और बैठक करवा दें, क्योंकि प्रीवियस जो है वो इनका तकरीबन 18 घंटे की मीटिंग हुई है लेकिन उसमें कोई भी आखिरी मीटिंग के अंदर जो है बाज़ाब्ता तौर पे मामला तय नहीं पा पाए। अब जो है वो नाज़रीन खबर ये आ रही है कि एक तो मोहसिन नकवी जो पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो ईरान के अंदर मौजूद है। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान जो है उनके साथ भी मुलाकात हुई है और वहाँ पर ईरानी हुकाम जो अफ़गानी हुकाम है उनके साथ भी मुलाकात हुई है। तो बातचीत जो है वो चल रही है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अफ़गानियों को समझाया ये जा रहा है कि तुम्हारे हाथ कुछ नहीं आना। पाकिस्तान के साथ पंगा लोगे तो तुम पानी की बूंद बूंद को तरसोगे। जो तुम कुन्नड़ डैम पे तुम्हें मशवरे दे रहे हैं बनाने के लिए, तो चित्राल से हमने पानी का रुख मोड़ दिया तो क्या करोगे? तुम्हारी फसलें बर्बाद हो जाएंगी और ये तकरीबन 450 किलोमीटर का इलाका बंजर हो जाएगा तुम्हारा। तो इंसान के बच्चे बनो। तो एक ये समझाया जा रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन, ठुकाई का सिलसिला भी जारी है। अभी थोड़ी देर पहले नाज़रीन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने चलतन का पहाड़ी सिलसिला है नाज़रीन, और ये जो है वो पहाड़ी सिलसिला बलूचिस्तान के अंदर है और कोयटा के नज़दीक ये बनता है। वहाँ पर पहले एक एयर स्ट्राइक की गई है और उसमें नाज़रीन जो ड्रोन है वो इस्तेमाल किया गया। पहले तो नाज़रीन लोकेशंस मार की गई थी और इंटेलिजेंस इत्तलात भी मौजूद थी और जो इनके इंतहाई खुफिया किस्म के जो हैं वो अड्डे थे दहशतगर्दों के, भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द जो हैं जो BLA के, बहुत बड़ी तादाद में। और आज जो इंटेलिजेंस इत्तलात मिली थी कि उनके अहम तरीन कमांडर नई हिकमत अमली, अपनी तमाम तर हिकमत अमलियाँ जो है वो नाकाम होने के बाद नई हिकमत अमली तरतीब देने के लिए वहाँ पे मौजूद थे। तो पाकिस्तान की जानिब से पहले एक ड्रोन अटैक किया गया जिसमें 10 के करीब दहशतगर्द मारे गए। फिर उसके बाद दूसरी बार जो है वो अटैक किया गया और बताया गया नाज़रीन वहाँ से अभी तक जो है वो 25 के करीब लाशें जो हैं वो निकल चुकी है ख़ारिज की। और बहुत बड़ी तादाद, यानी आप यूँ कहें 2 दर्जन से ज़्यादा दहशतगर्द हैं जिनको हलाक किया गया है। बाकी जो है वो उनको वहाँ पे जो ग्राउंड फोर्सेज हैं उनको उतारा गया और ऑपरेशन वहाँ पे जारी है। तो नाज़रीन, दहशतगर्दों का कलाकमा करने और मुकम्मल तौर पे भारत के जो फुटप्रिंट्स हैं वो पाकिस्तान से ख़त्म करने के लिए एक हतमी ऑपरेशन इस वक्त जारी है और ये एक बहुत बड़ी कार्रवाई आज अंजाम दी गई है और इसमें बड़ी तादाद में कमांडरों के मारे जाने की नाज़रीन इत्तला है। और इस वक्त दिल्ली के अंदर कोहराम मचा हुआ है, काबुल के अंदर कोहराम मचा हुआ है कि अभी जो हमने बड़े सीक्रेट तरीके से पाकिस्तान के अंदर लोग भेजे थे उनकी सहूलतकारी भी ऐसी जगह से करवाई गई थी कि जहाँ पे मतलब वो सोच भी नहीं सकते थे कि हमला होगा। लेकिन नाज़रीन ये अटैक हुआ और फिर जो है वो बड़ी तादाद मारी गई है। दूसरी तरफ नाज़रीन भारत को एक और बड़ा धचका लगा है नाज़रीन। ये पाकिस्तान के ऊपर पिछली 2 दहाइयों से पाकिस्तान के ऊपर दबाव जो है भारत की जानिब से बढ़ाया जा रहा था और अब जब पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस में भारत को चारों शाने चित किया है, आलमी सतह पे पाकिस्तान का इमेज
بہتر ہوا ہے، عالمی سطح پہ لوگ جو ہیں وہ پاکستان کی جانب مائل ہو رہے ہیں۔ تو ایسے میں اب بھارت کو جو ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں وہاں سے بوریا بستر سمیٹ کر بھاگنا پڑا ہے۔ ناظرین، دوشنبہ جو تاجکستان کا دارالحکومت ہے اس سے محض 15 کلومیٹر کے فاصلے پر اور تھوڑے سے فاصلے پر جو ہے وہ جو واخان کوریڈور ہے اس سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر بھارت کی یہ ایئر بیس، جس کو اینی ایئر بیس بھی کہا جاتا ہے، تو یہ اینی ایئر بیس جو ہے وہ بھارت نے کافی ٹائم پہلے 2010 کے اندر تقریباً $75 ملین جو ہے یہاں پہ انہوں نے انویسٹ بھی کیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ ایئر بیس انہوں نے وہاں پہ تعمیر کی تھی، اور اس میں ابتدائی طور پہ جو سخوئی 30 MKI جو جنگی طیارے ہیں ان کو ڈپلوائے کیا گیا تھا، اور پاکستان کے اوپر خاص طور پہ دباؤ ڈالنے کے لیے یہ ساؤتھ ایشین کنٹریز کے اندر ان کا اڈا تھا، اور یہاں پر ناظرین تقریباً 150 کے قریب ان کے جو پائلٹ اور جو ٹیکنیشینز اور دیگر عملہ جو ہے وہ تعینات رہتا تھا۔ تو ناظرین، پاکستان نے جب بھارت کو جو ہے وہ یہاں پہ شکست فاش سے دوچار کیا، اس کے بعد تاجکستان کو بھی پاکستان کی اہمیت کا اندازہ ہوا، تو اس کے بعد پاکستان نے چائنا کے ذریعے، پھر اس کے بعد رشیا کی جانب سے بھی، آپ اندازہ لگائیے ناظرین، رشیا نے پریشر اس پہ ڈالا ہے کہ جی یہاں سے بھارت کی ایئر بیس ختم کی جائے، کیونکہ رشیا اور چائنا دونوں نہیں چاہتے کہ یہاں پہ بھارت موجود رہے۔ تقریباً 430 کلومیٹر ناظرین تاجکستان کے ساتھ جو ہے وہ چائنا کی سرحد جو ہے وہ لگتی ہے، تو چائنا نہیں چاہتا کہ بھارت جو ہے وہ یہاں سے کوئی بھی حرکت کرنے کی کوشش کرے کسی جنگی حالات کے دوران یا کسی بھی معاملے میں۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین بھارت کو ایک بڑی اسٹریٹجک پوزیشن جو ہے وہ اس سے ہاتھ دھونے پڑ گئے، اور ان کا عملہ اور ان کی تمام تر جو وہاں پہ اسٹاف ہے اس کو نکال دیا گیا ہے۔ حالانکہ انہوں نے تاجکستان کو Su-30 MKI جو جنگی طیارے ہیں وہ دینے کے حوالے سے بھی آفر کی تھی کہ یہ ہم آپ کو سخوئی طیارے جو ہیں وہ فراہم کرتے ہیں، اور آپ جو ہے، کیونکہ ناظرین انہوں نے تقریباً 250 کے قریب جو Su-30 MKI ہیں ان کا لائسنس حاصل کر رکھا ہے، تو ان کو جو ہے وہ لائسنسنگ کی وجہ سے ہی آگے اس کو فروخت بھی کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کو یہ طیارے جو ہے وہ FOC دیتے ہیں، فری آف کاسٹ دیتے ہیں، لیکن یہ ہمیں ایئر بیس جو ہے اس پہ قدم جمانے دو۔ لیکن اب 2 دہائیوں کے بعد بالآخر 20 سال کے بعد بھارت کو یہاں سے کک آؤٹ کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ خطے کے اندر بھارت کی ایک بہت بڑی شکست ہے اور پاکستان کی ایک بڑی فتح ہے ان حالات کے اندر کہ جب بھارت افغانستان کے اندر قدم جمانے کی کوشش کر رہا ہے، اور وہاں پہ وہ چاہ رہا ہے جی کہ ایک اس کا اڈا یہاں پہ بن جائے گا، ایک اڈا جو ہے تاجکستان کے اندر اس کا موجود تھا، تو یہ ایک بڑی اسٹریٹجک لوکیشن جو ہے اس کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، اور اس میں ناظرین اہم کردار جو ہے وہ رشیا اور چائنا اور پاکستان کے پریشر نے کیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ابھی پاکستان جو ہے وہ بھارت کو بھی اور افغانستان کو بھی وارن کر رہا ہے۔ پاکستان جو ہے وہ چاہ رہا ہے کہ دوبارہ سے افغان طالبان کے ساتھ بات ہو۔ ابھی پاکستان نے کہا جی کوئی نہ تو ٹرانزٹ روٹ ہم کھولیں گے جب تک کہ ان دہشت گردوں کے خلاف حتمی طور پہ آپ لوگ معاہدہ نہیں کرتے ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے، اور دوسری صورت میں ہم نے ڈنڈا جو ہے وہ پہلے بھی آپ کے اوپر چلایا اور اب بھی چلائیں گے۔ اور ناظرین بھارت جو ہے وہ ان کے شاید دے رہا ہے جی کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، کچھ پرانے میزائل جو ہیں ان کو آپریشنل کیا گیا، یا پھر کچھ اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں بھارت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن ناظرین پاکستان کے بہت سارے خیر خواہ افغانستان کے اندر بھی موجود ہیں، پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیاں بڑی اسٹرانگ ہیں افغانستان کے اندر، تو بھارت جو ہے اس کو وہاں پہ بھی شکست فاش کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں ہمیشہ بات کرتا ہوں کہ اس طرح کے ماحول میں کہ جب بھارت اپنی تینوں جنگی فورسز کے ساتھ، اپنی تینوں جو فورسز ہیں ان کے ساتھ ترشول جنگی مشقیں کر رہا ہے، تو ایسے میں پاکستان کے آرمی چیف کبھی سعودی عرب میں ہوتے ہیں، کبھی اردن کے اندر، کبھی مصر کے اندر، تو کبھی جو ہے وہ کہیں پہ، تو یہ ساری چیزیں یہ شو کر رہی ہیں کہ وی آر ریلیکس، تمہاری ضرورت نہیں ہے کہ پاکستان کی طرف دیکھ سکو، اپنے لوگوں کو تم جو ہے وہ پوائنٹ سکورنگ کے لیے اس طرح کے کام کر سکتے ہو، لیکن اگر حملہ کرو گے تو پہلے سے زیادہ طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔